ये बोल रहे हैं हमें प्रॉब्लम है, पिछले 40 साल से इनको प्रॉब्लम है नहीं, तो इन्होंने कुछ एई जो एई है, तो एई तो ज़्यादा जोर कर रहा है इस पे, वही हर उसी ने सब कुछ करवाया, पूरा जो यहाँ पे पंगे हो रहे हैं एई की वजह से। अगर बिजली डिपार्टमेंट सड़क खाला कसिन मिल्कियत मज खाला कहें या कर तो क्या वनान अम कत पे एतराज कर। बांडीपुरा के कोयल इलाके में 11,000 की एचटी लाइन दो फरीकीन के माबैन तनाज़े का बास बन चुकी है। दरअसल एक फरीक की प्रॉपर्टी से या कहें तो कुछ घरों की प्रॉपर्टी से, उनकी लैंड से, उनके बागात से या उनके मकानात से गुज़श्ता 45 सालों से लगभग गालिबन 45 सालों से एक एचटी 11,000 की एचटी लाइन जो है वो गुजर रही है। उन्होंने डिपार्टमेंट को रुजू किया था कि इस एचटी लाइन को यहां से शिफ्ट किया जाए, क्योंकि उनकी प्रॉपर्टी को, उनके मकानात को या उनकी दूसरी प्रॉपर्टी को या फिर लाइफ को खतरा लाहक रहता है हर हमेशा। डिपार्टमेंट को रुजू करने के बाद डिपार्टमेंट ने उनके एप्लीकेशन को कहिए या उनके केस को कहिए पुटअप किया और एक टेंडर निकाला गया, बाज़ाब्ता काम को पुटअप किया गया, एक टेंडर निकाला गया लाइन को शिफ्ट करने के लिए। लेकिन दूसरी जानिब कुछ और फरीकैन यानी अपोजिट पार्टी जो है, जहां से तकरीबन 10 से 11 घर ऐसे हैं जिनका यह कहना है कि जहां से अब लाइन लेनी मतलूब है या जहां से अब ये एचटी लाइन जाएगी वहां से उनको नुकसानात का खतरा है। अब ये एक गुत्थी बन गई है। ये गुत्थी सुलझाने के लिए अब पीडीडी सब डिवीजन कलूसा जो है उन्होंने तहसीलदार बांडीपुरा को लिखा, एक लेटर लिखी है उनको और बाज़ाब्ता उनको कहा है कि फला जगह पे तनाज़ा खड़ा हो गया, कुछ लोग उसमें इंटरफेयर कर रहे हैं या कहें कि काम करने में खलल डाल रहे हैं, सरकारी काम करने में खलल डाल रहे हैं, लिहाजा उनके खिलाफ जरूरी कार्रवाई कहे या फिर जरूरी इकदामात उनके खिलाफ उठाए जाएं। चलिए आपको सबसे पहले एक फरीक का या एक ग्रुप का आपको बयान सुनवाते हैं, उनके बयानात आपको सुनवाते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि इन लोगों का क्या कुछ कहना है। उसके फौरन बाद आपको दूसरे फरीक का भी बयान सुनवाते हैं या दूसरे घरों का भी बयान सुनवाते हैं और आप समझ जाएंगे कि उनका क्या कुछ कहना है। उसके बाद आपको कुछ और तफसीलात फराहम करते हैं। मे जनाब मोहम्मद यूसुफ गनाई नाव अश जनाब यथ पे यथ गो यूता काल यह पे वुक तम 60 वरी, यह पे वुक तम 3 फिर तो जनाब निमो बह वो यह यत कस कोर्मुत अम पे जनाब कर गई एग्जाम सबस कोर एग्जाम सबस रुजू, एग्जाम सबन जनाब कर तम वो बसा यह मौकस आव जनाब सह मौकस कोर तम मौकस वो सह अर पे अंदस तम AEE सब जई सब कोर तमो मौकस दोपुक यह थ्रेट, यह बिल्कुल लाइफ यह प्रॉब्लम जबरदस्त पे अम पे जनाब हाय तम एग्जाम सबन निशान दबन हंद दीजो सा यत दीजो सा यत पब्लिक रोडस पे जनाब पब्लिक रोडस पे कर अम पतन कर दोपुक तुम करो सा तुम बरियो सा 1 लाख रुपये अत जनाब तुल बोर 1 लाख रुपये बिजली डिपार्टमेंटस कुन एससी सबन कोड आर्डर तुम बरियो सा पे 1 लाख रुपये अस जनाब बोर 1 लाख रुपये तमिक रसीद शिफ्ट कर खतर तमिक रसीद निश बाज़ाब्त पे सोरे कह चीज अम पे जनाब कर गई अलाट ठेकदरस रात आ जनाब पोल हेत पोल दिखो त्रावन यत पत्थर कहें टोटली नहीं कहें आ जनाब तस वम इथे पे पे वनस वत गुंड गर्दी करने। अगर बिजली डिपार्टमेंट सड़क खाला कसिन मिल्कियत मज खाला कहें या कर तो क्या वनान अम कत पे एतराज कर। मतलब सड़क कह सड़क गवर्नमेंट कस प्रॉपर्टी मज खाला कस मिल्कियत मज खाला बजाय खोत कोयल मुकाम बसन वल लगभग अन कह पता ये सात यह लाइन यप खजमत अम लाइन कर लगभग 4-5 एक्सीडेंट कम अज कम मे नश अयाल टोटल नश आंगनस मज नान लकट बच्चे तुम गम डिप्रेस मे नोश बजाय तम गई कम अज कम 3 रेत गर न शोंगनस अत खुदा तो रसूल गवाह अगर बह वन
چونکہ زبردست گٔمٕتۍ کمزور گٔے ایگزن صٲبس آو موقعس تٔمۍ وٕچھ سایٹہِ پٮ۪ٹھ تٔمۍ دوٚپ پٔزۍ پٲٹھۍ چھُو تۄہہِ ظُلم یہِ ظُلم کاسنہِ چھِ تٕہٕنٛز کٲم مگر ایس سی صٲبن دیُت تٔمۍ لیکھِتھ ایس سی صٲبن ووٚن دوٚپُن چوٗنٛکہِ اَسہِ چھِ آسان پونٛسہٕ اَتھ دیُن اَسہِ حظ کوٚر اورٕ یورٕ وۄزُم وۄرُد 1,00,000 رۄپیہِ حظ اوٚن اَسہِ وۄزُم أسۍ حظ چھِ زبردست غریٖب شِفٹ کرنہٕ خٲطرٕ یِہوٚے دیُت اَسہِ تہٕ وۄنۍ حظ آیو راتھ ٹھیکدر صٲبس حظ دیُت نہٕ پول پتھر ترٛاونہٕ کِہیٖنۍ ترٛووُکھ بیٚکِس جایہِ یِم حظ زانن تہٕ مقامی لوگوں کے بقول اور محکمہ پی ڈی ڈی کے افسران کے بقول اس سے قبل بھی ایک بار جب ٹینڈر نکالا گیا اور ٹھیکیدار کام کرنے کے لیے آ گیا تو اس کو لوگوں نے جب اعتراض کیا تو وہ ٹھیکہ چھوڑ کے کہیے یا پھر کانٹریکٹ چھوڑ کے کہیے بھاگ گیا. اس کے بعد دوبارہ سے ریٹینڈرنگ کی گئی, دوبارہ جب اس پہ ٹینڈر ڈالے گئے تو ایک اور کانٹریکٹر آ گیا اور وہ بھی جب گراؤنڈ زیرو پہ کام کرنے کے لیے گیا اس کو بھی اپوزٹ پارٹی نے اعتراض کیا, کہا کہ نہیں آپ یہ کام نہیں کریں گے, اس سے ہمیں نقصان ہے. تو وہ ٹھیکیدار بھی اب کہیں نہ کہیں متاثر ہو گیا. کل ملا کے کہیے کہ سرکاری کام متاثر ہو گیا کیونکہ دونوں فریقین اپنی اپنی جگہ پہ اپنی اپنی بات جب رکھ رہے ہیں تو دونوں کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہے, ان کے ساتھ ظلم ہے. سر ہم یہ بسکندار ہے کوئل گاؤں کے, تو یہاں سے پچھلے 40 سال سے یہاں سے ایچ ٹی لائن جا رہی ہے ابھی چل رہی ہے. بٹ پچھلے 10-15-20 دن سے یہاں کا جو ایگزن ہے انہوں نے یہ ڈائیورٹ کرنا چاہا یہاں اس جو یہ کوچا جا رہا ہے مقام سے کوئل سے مقام تک, تو یہاں کوئی فیزیبلٹی ہے ہی نہیں. تو جو آر اینڈ کا ایگزن ہے انہوں نے بھی این او سی دیا ہی نہیں ہے. انہوں نے رپورٹ دیا کہ یہاں پہ فیزیبلٹی ہے نہیں, آپ یہاں پہ ایس ٹی کا جو پول ہے وہ کیسے لگا سکتے ہیں. بٹ لاسٹ ٹائم وہ زور زبردستی یہاں پہ جو 2 گھر ہیں انہوں نے تو یہاں پہ کنسٹرکشن کیا ہوا ہے. یہ بول رہے ہیں ہمیں پرابلم ہے, پچھلے 40 سال سے ان کو پرابلم ہے نہیں. تو انہوں نے کچھ اے ای ہے تو اے ای تو زیادہ زور کر رہا ہے اس پہ, وہی ہر اسی نے سب کچھ کروایا پورا جو یہاں پہ پنگے ہو رہے ہیں اے ای کی وجہ سے, کیونکہ اے ای اس کو بہت زور دے رہا ہے. کل یہاں پہ کانٹریکٹر آیا تھا تو کانٹریکٹر نے بولا ہم کو انہوں نے بتایا ہی نہیں یہاں پہ یہ پرابلم ہے. تو ہم نے ان کو صرف آرام سے بولا کہ سر یہاں پہ یہ دقت آ رہی ہے, یہاں پہ 2 گھر آلریڈی ہے, یہاں پہ ایک محلہ ہے, تو اگر آپ لائن یہاں سے لے جاؤ گے تو دقت آ جائے گی. سر جب تحصیلدار صاحب پہ آئے تھے یہاں پہ انہوں نے تو اس کو نان فیزیبلٹی بنا دیا, بولے یہاں تو لائن جا نہیں سکتی ہے. مگر یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے اگر ایگزن بول رہا ہے ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے تو اے ای ایسا کیوں کر رہا ہے, وہ اس لائن کے پیچھے کیوں پڑا ہے. نہیں ہے کہ بھائی ہمیں چڑھانا ہے کیوں چڑھانا ہے. اگر ان کا یہ 2 ہی گھر ادھر رہیں گے, پورا محلہ ادھر رہے گا نہیں, پھر اے ای کو چاہیے آپ یہاں آ جاؤ, خود ہی رہو کہ ہم تو چلیں گے, ہمارا جو ہم سارے گھر ہیں یہاں پہ ہم تو چلیں گے یہاں سے, آپ ہی بیٹھو. باقی تو ہر جگہ اگر آپ سری نگر جاؤ گے سر, سوپور جاؤ گے, وہاں تو ہر جگہ ابھی 40 سال سے لائن لگی ہے, ایچ ٹی لائن لگی ہے, وہ نہیں ہٹا رہے. ابھی ہمارا یہاں پہ سکول ہے سر زڈی آفس, وہاں پہ ایک بلڈنگ بنی ہے جو اے ای کا یہی اے ای ہے, پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ نے اس کا پول ہٹایا نہیں. اس بیچارے کو سر کم سے کم 4 فٹ آگے بلڈنگ بنانی پڑی. یہاں پہ ایک کنسٹرکشن ہوئی ہے, اوپر سے ایچ ڈی چل رہی ہے, نیچے ان سے دکان بنایا, تب پی ڈی ڈی کہاں پہ تھا. ابھی پی ڈی ڈی کو چاہیے سر یہاں پہ کم سے کم دیکھ لو, کیونکہ اگر ادھر بیٹھنا ہے, ادھر ہمیں رہنا ہے, یا رہنے دو, یا اگر تم لوگوں کو رہنا ہے 1977 من لائن کھسن اپر توتان اور کہیں مکان پتہ بنے مکان 2 گھر دپان لائن تلو آز 45 ور یپر سڑک راہ عام یپر مکان بنت یپر زمین مل ہیوتمت کھالو یپر لائن دمو یپر کھالنے کی یپر اخ محل اَسہِ حظ چھُ جناب تابہِ ہُنٛد معاملہٕ, اَتھ حظ گٔے 40 ؤری حظ ہُپٲرۍ, اورٕ ٲسۍ 2 گھر, وۄنۍ حظ چھِ یِمو حظ چھِ مُلٲزِم, أسۍ حظ چھِ یورٕ غریٖب, یِمو حظ چھِ اَسہِ زبردستی کران, یِمو حظ چھِ ڈنڈٕ کُنڈٕ ہٮ۪تھ یِوان, یِمو حظ چھِ کران CT آرڈر وَنان, یِمو حظ چھِ جناب اکھ حظ چھُ وَنان یِمو منٛز کہِ مےٚ ہسا تَرِ 15 لَچھ رۄپیہِ, بہٕ وٕڑاو یِم أتھۍ پٮ۪ٹھ تہٕ یورٕ کَمیُک اَندٕ ہسا کَرٕ بہٕ ختم, بہٕ ہسا کھالہٕ یہِ تار زبردستی. تہٕ اَتھ منٛز حظ چھُ خاص کر حظ اے ای یُس حظ چھُ تَتھ حظ ناو عبدالمجیٖد گنایی, سُے حظ چھُ اَتھ زور وٕنکٮ۪نَس رَٹان کہِ سُہ حظ چھُ مطلب سون پَزر حظ چھُ سُہ پنٛنہِ اَبزِ سۭتۍ چھُپاوان, تہٕ لہذا أسۍ حظ چھِ اعلیٰ حکمن تانٮ۪تھ حظ گژھِ سٲنۍ کَتھ واتٕنۍ کہِ أسۍ حظ گٔے ایگزن صٲبَس نِش, تٔمۍ حظ سُہ حظ آو یور موقعس تہِ, تٔمۍ حظ ووٚن أمِس دوٚپنَس أسۍ حظ ٲسۍ 2 نفر, بیٛاکھ حظ چھُ مےٚ کیٛاہ بشیٖر احمد سۭتۍ. ایگزن صٲبن حظ ووٚن أمِس حالانکہِ اَسہِ تہِ گوٚژھُس نہٕ وَنُن کینٛہہ, دوٚپنَس یہِ چھُ اوسمُت اوچہِ, ژےٚ کیٛاہ ایسٹِمیٹ اوسُے بنومُت,
यपर नसा खस लाइन की मगर यह तोत दपान यह कुस मतलब यह हसा खाल मोन मतलब यपर गि अपरी रोज अगर 60 वरी गई अम न मूद कह न दोद कह न गो कह हर सर मामल तार हूँ इत पे गर जस बसान सर तकरीबन 15 गर 15 गर वन तूत हाईवे रोड कि दपो अकन पकिन वो गवर्नमेंट सब अपील कर यह गि तार यपर खसान अगर अमन रहा कर वैसा कि अम गन रहा मगर डिपार्टमेंटस अपील कर एग्जाम सबस ए सबस अमन बाकी तमाम सबन कर अपील यह तार अगर कुन अंद अमन गुंजाइश तुम तुलियो अमन खुदा रचन अमन जुल्मस अगर कर जुल्म अमन मतलब रोपी जोर बाकी जोर अ खुदा सद सुफारिश वर कह सुफारिश चीज अपील अर्ज कर तो यह जुल्म सितम। दोनों फरीकैन के बयानात आपने सुने होंगे और यहां पर आपको भी ये समझ में आया होगा कि एक गुत्थी बन गई अब, और ये गुत्थी सुलझाने के लिए अब जिला इंतजामिया किस तरह के इकदाम उठाएगी या किस तरह का कदम लेती है वो आने वाले वक्त में देखा जाएगा। महकमा के अफसरान से जब हमने बात की इस बारे में तो उनका ये कहना है कि ये हमने आज खुद नहीं किया बल्कि इन लोगों ने जब रजू किया डिपार्टमेंट को तो डिपार्टमेंट के आला अफसरान जो डिपार्टमेंट के आला अफसरान है उनकी जानिब से ये काम करने के लिए बाज़ाब्ता ऑर्डर्स आ गए हैं, हिदायत आ गए हैं और ठीक उन्हीं हिदायत पर मनोअन अमल करने के बाद हमने एक टेंडर फ्लोट किया और टेंडर जारी करने के बाद जब ठेकेदार को हमने दिया तो वहां पर एतराजात खड़े हो गए। अब सवाल यही है कि किस तरह से ये गुत्थी सुलझ जाएगी और किस तरह से बिना किसी को नुकसान पहुंचाए, बिना किसी को तकलीफ पहुंचाए बिजली का निजाम भी ठीक तरह से चल पाए। ये एक सबसे बड़ा सवाल है। आने वाले वक्त में हमें इस सवाल का जवाब देखने को जरूर मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ ज्वाइन करने के लिए। बांडीपुरा से जेके न्यूज पॉइंट के लिए इनामुल हक की रिपोर्ट।